अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ यूसुफ मैर, एक नई वीडियो के साथ। ये बीटीसी का चार्ट है, संडे का दिन है। ज़ाहिर है बीटीसी लाइव चल रहा है। बड़े लोगों ने मुझे बताया कि सर बोल कर कोई बीटीसी की वीडियो बनाएं जिसमें एक्सप्लेन करें। एक्सप्लेन भाई मैं क्या करूं, जब कोई समझिएगा तो फिर है ना। सिंपल सा तरीकाकार बताया है, कौन सी एक्सप्लेनेशन है बाकी है जो मैं बताऊं। जो मेरे पास एट द टाइम बेस्ट स्ट्रेटजी है, बेस्ट इंडिकेटर है ट्रेडिंग के लिए, वो मैंने पेश किया है आप लोगों के। अब उससे ज़्यादा मेरे पास नहीं है तो मैं क्या करूं जी। जो है मैंने वो पेश कर दिया। यहाँ पर देखे, यहीं से मैं शुरू कर लेता हूँ। यहाँ जब ये प्राइस यहाँ चल रही थी, आपने अपना पीसी लैपटॉप ऑन किया, जिस जगह मेरा कर्सर खड़ा है यहाँ पर मार्केट चल रही थी। जो ही ये ग्रीन हिस्टोग्राम लगा तो आपने क्या करना है, यहाँ ऊपर से नीचे। यार इसमें कौन सी वजाहत वाली बात है। 10-12 वीडियो, 6-8-10 लाइव सेशन में कर चुका हूँ इस बारे में। तो ये सिंपल सा तरीका है, मैं आपके सामने करता हूँ, फिर भी आप नहीं समझते मैं क्या कर सकता। जब ये ग्रीन हिस्टोग्राम लगा तो आपने ऊपर से नीचे ये एक ट्रेंड लाइन खाई जी। जब ये रेड हिस्टोग्राम लगा तो आपने क्या करना है, यहाँ नीचे से ऊपर आई तक, जो भी आई हो वहां तक आपने एक ट्रेंड लाइन खाई देनी। अब आपको पता चल गया कि ये जो है इसने पिछले हाई को अमेंड नहीं किया है, तो इसका मतलब ये रिट्रेस वेव हो गई। यहाँ जब रिट्रेस वेव हो गई है तो आपने क्या करना है, जो ही ये हिस्टोग्राम लगे, आपको नज़र आ रहा है यहाँ पर, ये मैंने स्केल खड़ा किया है जी। इस कैंडल पर आपने सेल कर देनी है। ट्रेंड लाइन ऊपर खींच दी और इस कैंडल पर आपने सेल कर देनी है। जब आपने सेल कर दिया, बात की समझ आ रही है, जब आपने यहाँ पर सेल कर दिया इस जगह, तो आपने क्या करना है, स्प्रेड निकाल के ऊपर स्टॉप लॉस रखना है। ये लाइन लगाई, सेल कर दिया आपने। अब क्या हुआ भला, ये मूव हो गई आपकी। ये सारी जो है ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये मूव, कहीं पर आप प्रॉफिट गेन करके निकल गए। किया क्या है मैंने, ये मेजर वेव, जब ये रिट्रेस वेव मालूम होगी तो हमने सेल कर दिया। जब ये हिस्टोग्राम नया लगा ग्रीन, तो आपने यहाँ से ये ऊपर से लाइन खाई जी, यहाँ लो तक, ठीक हो गया। अब इस पर ट्रेड नहीं बंद करनी है, इस पर ट्रेस पर नहीं करनी है, मेजर वेव ही तो पकड़नी है इसमें। जब ये लग गया तो आपने कोई ट्रेड अब ओपन नहीं करनी है। ये जो एक्सटेंशन वेव है इसकी ट्रेड आप ले चुके हैं। जब ये ग्रीन लग गया, ऊपर से नीचे सिर्फ ट्रेंड लाइन खींचनी है, वेट करना है, कोई काम नहीं करना। जब ये रेड हिस्टोग्राम लग गया तो आपने यहाँ से, इसमें कौन सा यार फलसफा है जो मैं बार बार एक ही बात को दोहराता हूँ। ये हिस्टोग्राम रेड लगा, मैंने नीचे से ऊपर तक एक ट्रेंड लाइन खींच दी। जब ये ग्रीन हिस्टोग्राम लगा तो मैंने यहाँ से ऊपर से यहाँ नीचे दो तक ट्रेंड लाइन खींच दी। जब ये ग्रीन हिस्टोग्राम लगा, अब क्या हुआ, ये मेजर वेव होगी, ये होगी रिट्रेस की वेव। तो अब यूं ही ये ग्रीन हिस्टोग्राम लगा, आपने यहाँ पर बाय करना है। बात मेरी को समझे, असूल रूल्स को छोड़ेंगे ट्रेड नहीं कर सकेंगे। यूं ही ये ग्रीन हिस्टोग्राम लगा, आपने ये लाइन खींची, ये रिट्रेस की वेव हो गई, ये मेजर वेव हो गई। आपने यहाँ इस हिस्टोग्राम पर पहली कैंडल बंद होने के बाद आपने बाय कर लिया, स्टॉप लॉस इसके नीचे रख दिया, यहाँ पर जहाँ मेरा कर्सर खड़ा है। प्राइस ऊपर नहीं गई, रिवर्स कर गई, यूं ये रेड लगा, ये हिस्टोग्राम रेड लगा, तो आपने एक और लाइन खाई दी, आपने ट्रेड को फौरन क्लोज कर दिया। यूं ये रेड हिस्टोग्राम लगा, आपने अपनी बाइंग की ट्रेड को क्लोज कर दिया। यहाँ पर एक लाइन खाई दी, जिस तरह मैंने खींची है नीचे से ऊपर तक, ठीक हो गया। अब हमें पता चल गया, उधर तो मार्केट गई नहीं, ये हमारी रिट्रेस वेव हो गई।
यूं ही ये हिस्टोग्राम लगा, आपने यहाँ लाइन खींची, अब हमारी मेजर वेव ये हो गई, रिट्रेस की वेव ये हो गई यहाँ पर। चूंकि रिट्रेस हमें मालूम हो चुकी है, यूं ही ये रेड हिस्टोग्राम लगा, हमने सेल कर दिया। अब बताएं यार, सेल यहाँ पर किया, स्प्रेड निकाल के इस हाई से ऊपर स्प्रेड निकाल के ट्रेड रखने, स्टॉप लॉस रखने, कहीं पर हिट हुआ है, कोई मसला हुआ है, ठीक है, ये आपकी सारी ट्रेड होगी सेल की, जहां मर्जी प्रॉफिट गेन करके निकल गए। जब ये रेड ग्रीन हिस्टोग्राम लगा आपने, यहाँ पर आपका छोटा सा, या तो स्टॉप लॉस तो यहाँ पर हिट नहीं हुआ, क्योंकि स्टॉप लॉस तो इधर था, प्राइस इधर पहुंची, तो इसने इस रेड कैंडल पर हिस्टोग्राम लगा, तो आपने यहाँ पर सेल कर दी, स्टॉप लॉस ऊपर रख दिया, रिवर्स आ गई मार्केट नीचे। जब ये ग्रीन हिस्टोग्राम, ये सारा दिन भाई यही काम करना होता है ट्रेड करने के लिए, ठीक है, जिस तरह मैं करके आपके सामने दिखा रहा हूँ। तो इस तरह आपने ट्रेंड लाइन खाई दी। अब क्या करना है, यहाँ किया, कोई बाय नहीं करनी, कोई सेल नहीं करनी, ग्रीन हिस्टोग्राम लग गया, सिर्फ आपने ये ट्रेंड लाइन खींच देनी। जब ये रेड हिस्टोग्राम लगा तो आपने यहाँ से यहाँ हाई तक आपने ट्रेंड लाइन खींच दी। यूं ही ये हिस्टोग्राम लगा तो दूसरी कैंडल पर आपने सेल कर देनी, क्योंकि दस्तूर असूल है ना, सेल कर देनी है। जब सेल कर, क्योंकि हमें ये रिट्रेस में मिल चुकी है, हमारी एक्सटेंशन वेव यहाँ से शुरू सेल की, तो हमने यहाँ सेल किया, नीचे रखा, ऊपर रखा स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस कर गई हिट, नीचे मूव नहीं किया, नो इशू, वेट करना है जब आपका कर गई स्टॉप लॉस हिट। ये वो जगह है जहाँ पर ग्रीन हिस्टोग्राम लगा, स्टॉप लॉस आपका हिट हो चुका है। जब ग्रीन हिस्टोग्राम लग गया तो आपने ऊपर से ये लो तक लाइन खींच देनी है। एक बात मैं आपको और बता दूं, जब ये आपका पिछला हाई ये रेड हिस्टोग्राम होगा और पिछले हाई को अमेंड कर जाएगी, जहां आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, तो उसके बाद आपको एक बात ज़हन में रखनी है, जब तक ये ग्रीन हिस्टोग्राम नहीं लगेगा, ये प्राइस जो है रेड हिस्टोग्राम के साथ ऊपर चलती रहेगी। एक कॉन्फिडेंशियल ट्रेड होती है ये, जब पिछले हाई को अमेंड कर जाए और रेड हिस्टोग्राम लगा हुआ हो, तो वहाँ पर आप बाय करते हैं, स्टॉप लॉस आपने ये रखना होता है, ठीक हो गया। जब तक ये ग्रीन हिस्टोग्राम नहीं लगेगा, बड़े टाइम फ्रेम में मिल जाती है ट्रेड, छोटे में मिल जाती है, कॉन्फिडेंशियल ट्रेड है, आप बड़े आराम से बिला खौफ कर सकते हैं। जब ये हिस्टोग्राम लगेगा तो आपने सोचना है कि अब मुझे, जब ये रेड हिस्टोग्राम लगा, ये मैंने दूसरी एक तरीकाकार बताया है, वो तो है ना, यहाँ पर सेल की ऊपर स्टॉप लॉस हिट हो गया, जब स्टॉप लॉस हिट हो गया और हिस्टोग्राम रेडी है, तो फिर आपने वहाँ पर बाय कर लेना है, उस वक्त तक उसको चलने दे जब तक ये ग्रीन हिस्टोग्राम नहीं लगा। प्रॉफिट करेगी, स्टॉप लॉस जो आपका हिट हुआ था वो निकाल जाएगी। जब ये रेड हिस्टोग्राम लगा तो आपने यहाँ से यहाँ लाइन खींचनी है, कोई काम नहीं करना, कोई सेल नहीं करनी है आपने। उसकी वजह यह है कि यहाँ पर हमारे पास रिट्रेस तो है ही नहीं, बात समझ गए। ये इस पर आप ट्रेड उस वक्त कर सकते हैं जब ये रेड हिस्टोग्राम लगा हुआ हो, जैसे यहाँ पर लगा, और आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाए, उसके बाद आपने बाइंग कर लेनी है, जब तक ग्रीन बाइंग को चलने देना, बड़ी कॉन्फिडेंस। अब इसके बाद जब ये रेड हिस्टोग्राम लगा तो आपने नीचे से ऊपर लाइन खाई दी, कोई ट्रेड नहीं बनती, आप इसको वेट करना है आपने। जब वेट करते रहेंगे तो ये हिस्टोग्राम लग जाएगा, जो ये ग्रीन हिस्टोग्राम लगेगा, ये भाई एक ही बात को बार बार दोहरा रहा हूँ, कितने दिनों से दोहरा रहा हूँ, यहाँ रख दें स्टॉप लॉस, वो लाइन लगा दें, या यहाँ जो लो आपको मिलेगा ये रेड हिस्टो, वहाँ पर आप लो पर लगा देंगे लाइन, कोई ट्रेड नहीं आपकी बाइंग की बनती। क्यों ही ये रेड हिस्टोग्राम लगा तो आपकी, आपने एक लाइन यहाँ पहले, सबसे पहले लाइन खींचे, आपको पता चल जाए मेरी रिट्रेस वेव, ये मेरी रिट्रेस वेव हो, ये मेजर वेव बन गया, यूं ही ये रेड हिस्टोग्राम। जब आपको रेड हिस्टोग्राम लगा, आपने ये लाइन खींची, आपको पता लगा ये मेरी रिट्रेस की वेव थी, तो आपने एक्सटेंशन वेव आपको अब मिल गई है, आपने यहाँ पर सेल कर दिया, इस कैंडल पर किसी जगह जिस पर मेरा कर्सर खड़ा है आपने सेल कर दिया। उसके बाद ये सारी मूव आपकी या जहाँ मर्जी है निकल जाए, जब प्रॉफिट समझे बेस्ट हो गया है तो निकल जाए। जब ये ग्रीन हिस्टोग्राम लगा तो एक लाइन है, सारा दिन ये लाइनें खींचनी है, ट्रेड ओपन करनी है।
यार कौन सी चीज़ है जो नो रीपेंट, मैं 20 दिन से ये चला रहा हूँ, लाइव सेशन चला कर छोड़ देता हूँ, खुद आप चेक करें, टेस्ट करें। उधर मैं देखता हूँ 1 मिनट से ज़्यादा आप उधर लाइव चल रहा है जो सेशन, उसमें आप 1 मिनट से ज़्यादा देखते नहीं है, सवालों की भरमार की हुई है, क्या यार बात कर। जब ये ग्रीन हिस्टोग्राम लग गया तो आपने कोई ट्रेड ओपन नहीं करनी है, क्योंकि एक्सटेंशन की वेव आप यहाँ पर ले चुके हैं, वेट करना है। जब ये रेड हिस्टोग्राम लगा यहाँ पर, जिस तरह जहाँ मेरा कर्सर खड़ा है, तो आपने एक और ट्रेंड लाइन यहाँ से खींचनी है ऊपर और हाई तक ले जानी है। ठीक है, आपको पता चल गया कि ये हमारी रिट्रेस वेव होगी, क्यों? क्योंकि इसने पिछले हाई को अमेंड नहीं किया है, तो आपने ये लाइन खींच दी, इसका मतलब ये रिट्रेस वेव होगी, ये मेजर वेव। ये कब लाइन खींचनी है? जब यहाँ पर हिस्टोग्राम रेड लगे। जब रेड हिस्टोग्राम लगा तो आपको पता चल गया लाइन लगाने पर रिट्रेस है, तो हमारी मेजर वेव, एक्सटेंशन वेव शुरू हो गया। यहाँ पर आपने सेल कर दी, यहाँ पर जैसे ही आपने सेल किया यहाँ पर, तो प्राइस क्या है, यहाँ तक आई, या तो आप निकल गए, स्टॉप लॉस ऊपर रखा हुआ है, या फिर ये होगा कि जब ये हिस्टोग्राम रेड लगे, ग्रीन लगेगा, तो आपने एग्जिट कर जाना है सेल से। ठीक हो गया। तो जब ये ग्रीन हिस्टोग्राम लगा तो आपने एक ऊपर से लाइन खींचनी है यहाँ लो तक, या तो आप प्रॉफिट गेन कर गए यहाँ पर, या फिर आपको ग्रीन हिस्टोग्राम देखकर आपने स्टॉप लॉस, तो आपका वहाँ पर यहाँ पर था जहाँ मेरा कर्सर खड़ा है, लेकिन आपने यहाँ कैंडल पर। ठीक हो गया। उसके बाद क्या करना है? जब कोई ट्रेड ओपन नहीं के बाद, जब ट्रेड ओपन नहीं करनी है, हमने करना है वेट। जो ही ये रेड हिस्टोग्राम लगा तो क्या करना है भला, यहाँ से नीचे से एक लाइन ऊपर खींच। अब हमें पता चल गया कि इस पिछले हाई को इसने अमेंड नहीं किया है, तो हमारी रिट्रेस वेव ये हो गई, ये होगी हमारी मेजर वेव। यहाँ जो ही रेड हिस्टोग्राम लगा, हमने लाइन खींची, तो ये रही आपकी बात, समझ गए हैं। और स्टॉप लॉस खींचना है यहाँ पर, लाइव मार्केट चल रही है, ये स्प्रेड निकाल के यहाँ पर रखना। रह गई बात इसकी कि आपने ट्रेड कब करनी है, कितने गोल्ड में अगर कर रहे हैं तो $3 जो है ना, उससे ज़्यादा स्टॉप लॉस नहीं होना चाहिए। ट्रेड मिस कर दे या फिर वेट कर लें, बाज़ औक़ात ये होता है मार्केट थोड़ा सा रिवर्स करके आपको दे जाती है, क्या कहते हैं उसको, कि मैंने ट्रेड बड़ी ओपन कर दी है, क्योंकि मेरा तो वो इधर बैलेंस ही इतना नहीं। तो आपने यहाँ पर सेल कर दी, ट्रेड आपको प्रॉफिट दे, अगर कोई प्रॉफिट की सूरत है ना इस मार्केट में, तो ये इस इंडिकेटर के साथ जिस तरह मैंने बताया है कि मेजर वेव को पकड़ के आप ट्रेड कर सकते हैं। इसके अलावा जो मर्जी आप पहले से भी ज़िंदगी में करते रहे हैं, अब भी कर रहे होंगे, करते रहेंगे, मरते रहो, आप कभी प्रॉफिट नहीं कर सकते इस मार्केट में, अगर आप इस तरह ट्रेड नहीं करते जिस तरह मैंने आपको ये ट्रेड करके दिखाई है। लाइव सेशन मेरा चल रहा है, साथ में रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूँ उन लोगों के लिए जिनको रिकॉर्डिंग पसंद है। अभी देखें मेरे पास इधर 8 व्यूज़ हो चुके हैं, तो उनकी पोजीशन क्या है, 1 मिनट और 4 सेकंड की विजन है उनकी। मेरा दिमाग ख़राब है, एक बंदा जो है वो आता है, वो 1 मिनट सिर्फ उसको देखता है, 8 बंदों ने 1-1 मिनट देखा है, मैं यहाँ पर खपता रहा हूँ। क्यों जी? मुझे क्या मसला है कि मैं यहाँ मगजमारी करता रहूँ? तो मैंने तो बताना है, मुझे कोई गरज नहीं आपके व्यू से, आपकी किसी पैसे से, आपकी पेमेंट से, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं भाई। बड़ी बात सीधी सी है, ला गरज सा बंदा हूँ, लापरवाह सा बंदा हूँ, बेगर्जा आदमी हूँ। कोई दिलचस्पी नहीं है आपके पैसे से, मुझे आपकी व्यूज़ से, मुझे आपकी सब्सक्रिप्शन से, मुझे कसम से कोई दिलचस्पी। सारे लोग छोड़ जाएं, चैनल बंद हो जाए, मैं छोड़ दूंगा, मैं तो अपना धंधा करता हूँ, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है आप लोगों से। 1 मिनट में जो देखने वाला लाइव सेशन में मैं बोल रहा हूँ, 1 मिनट में आप 8 आदमी देख कर चले गए हैं, मेरा दिमाग ख़राब है, मैं अगले 3 घंटे तक बोलता रहूँ। यही इसका तरीक़ाकार है भाई, अगर प्रॉफिट गेन कर गया तो कर गया, ठीक है। कितनी में आपका स्टॉप लॉस हिट हुआ, इतना, ये जो मैंने हिस्ट्री सारी दिखाई है, इसमें क्या हुआ है, 2 स्टॉप लॉस हिट हुए पूरी हिस्ट्री में। यही गोल्ड में तरीक़ाकार है, यही BTC में है, यही आप करेंसी में करेंगे, वही वहाँ पर है। जो लोग US
500 میں کرتے ہیں ان کے لیے بھی یہی ہے، جو نفٹی میں کرتے ہیں ان کے لیے بھی یہی ہے، ایک ہی پروسیجر، سمپل سا طریقہ ہے ٹریڈ کرنے کا۔ اگر آپ کا میری اس بتائے ہوئے طریقے کے مطابق صرف ایکسٹینشن ویو پکڑنی ہے، سٹاپ لاس کے بغیر ٹریڈ نہیں کرنی ہے، میں الفن کہتا ہوں اگر کسی کا اکاؤنٹ واش ہو جائے تو یار میں بچہ منی مینجمنٹ دیکھیں، میں نے ابھی ٹریڈ آپ کے سامنے اوپن کی، وہ تھی 0.3 کی، میں نے خیال نہیں کیا ادھر اکاؤنٹ میں اتنا بیلنس نہیں تھا تو میں نے اسی وقت اس کو کٹ کر دیا اور 0.1 کے ساتھ سیل کر دیا۔ اگر آپ منی مینجمنٹ نہیں کریں گے یار اس مارکیٹ میں تو یقین کریں اگر پرافٹ کرنا ہے نا، آپ کرتے ہیں 0.01 کی ٹریڈ کرنے والا بندہ جو ہے نا اس کا پرافٹ اس بندے سے بہت زیادہ ہے جو 50 لاکھ 80 لاکھ لگا کر کپڑے کی دکان بنا کر بازار میں بیٹھ الفن کا پرافٹ سے ڈیلی بیس پر آپ کا اکاؤنٹ جو ہے اس میں اماؤنٹ بڑھتی جائے گی، آپ کا والیوم ٹریڈ والیوم بڑھتا جائے گا، کون ماں کا بچہ ہے جو آپ کو لیکن آپ کو یقین نہیں ہے، آپ اپنے اندازے سے ٹریڈ کرتے ہیں۔ ہر روز مجھے بینک کی سٹیٹمنٹ، وہ اپنے اکاؤنٹ کی سٹیٹمنٹ آتی ہیں، ان میں سے جن کے پاس یہ سٹریٹجیز میری ہیں، کوئی ایک سٹریٹجی میں کوئی غلط ثابت کرے، ہوتا اس میں کیا ہے بھلا؟ آپ اپنے جذباتی فیصلے کرتے ہیں، بات کو سنتے نہیں ہیں، سمجھتے نہیں ہیں، سن لیتے ہیں اس پر عمل کرتے نہیں ہیں، اس کا رزلٹ کیا نکلنا ہے؟ جب مجھے وہ سٹیٹمنٹ بھیجتے ہیں ساری، میں ان کو بولتا ہوں ابھی میرے پاس تو سارا مواد پڑا ہے، جو بندہ مجھے بھیجے گا میں تو اس کی ساری چیک کر لیتا ہوں ٹریڈ کہاں پر ہوئی ہے۔ ابھی تو ایکسپیرینس اتنا ہو گیا کہ اس بندے نے یہاں پر ٹریڈ کی تھی یا وہاں پر بنتی تھی یا نہیں بنتی، کسی نے تو سٹاپ لاس ہی نہیں لگایا ہوتا یار۔ میری بات سنیں، ایک بڑا عجیب بات ہے، $3 کے سٹاپ لاس، $2.5 $2 کے سٹاپ لاس کے ساتھ ایک ٹریڈ اوپن بنتی ہے اس بندے کو، اور اس نے 0.1 کی ٹریڈ اوپن کی ہے، $2 کے ساتھ سٹاپ لاس تھا اس کا، اس نے اس میں $150 لاس کر لیا ہے۔ میرا قصور ہے، میرا جرم ہے، میں نے غلطی کی ہے جو یہ چینل بنایا ہے، آپ لوگوں کو بتایا ہے۔ سٹاپ لاس آپ نے لگایا نہیں، $20 کا نقصان ہونا تھا جس میں آپ نے $150 کا نقصان کر لیا۔ 7 سٹاپ لاس آپ ہٹ کر آپ کے ہٹ ہو جاتے تو اتنا نقصان نہیں ہونا تھا جتنا آپ نے سٹاپ لاس کے بغیر ٹریڈ کر کے ایک ٹریڈ۔ کیا یہ بھی میرا قصور ہے؟ جب میں نے بتایا ہے کہ کبھی بھی کسی صورت میں جب تک آپ کو ریٹریس کی ویو نہیں مل جاتی اور اس کے بعد ایکسٹینشن نہیں شروع ہو جاتی، آپ نے ٹریڈ اوپن نہیں کرنی ہے۔ آپ لوگ کیا کرتے ہیں، جب مارکیٹ کھیڑ باندھیے ادو تھی ٹریڈ اوپن کر دیں، جذبات آپ کے اپنے ہاتھ اپنا روک نہیں سکتے، آپ کا جی چاہتا ہے میں شام کو اتنا لے کر، یہ بھائی اتنا نہیں دیتی، یہ کچھ بھی نہیں دیتی مارکیٹ، یہ صرف ان لوگوں کو دیتی ہے جن کو برداشت ہے، جن کو جو سبق دیا ہے وہ یاد کریں، جو آنکھوں کے سامنے نظر آ رہا ہے اس پر ٹریڈ۔ کیا کروں میں، بتائیں مجھے وہ سارے لوگ جو واٹس ایپ پر مجھے کال کر رہے ہیں، سر آپ لائیو کر کے دکھائیں، یہ لائیو ٹریڈ آپ کے سامنے اوپن کی ہے نا، تو کیا کیا ہے یہاں پر، یہ ٹریڈ اوپن کی ہے، یہ میرا سٹاپ لاس پڑا ہے اوپر، یہ ہوگا $5 کا، یہ ہوگا 7 کا، میں نے تو آپ کو دکھانے کے لیے کہ یہاں ٹریڈ بنتی ہے۔ اگر یہاں کسی جگہ گرین ہسٹوگرام لگ جاتا ہے تو میں نے وہیں پر اس ٹریڈ کو کٹ کر دینا ہے۔ کیوں بنتی ہے؟ کیونکہ یہ میجر ریس ویو ہے، یہ میجر ہے، کیونکہ میجر یہ کیوں بن گئی؟ اس لیے کہ یہ جو ہائی تھا اس کو اس اگلے یہ جو ہائی ہے اس نے اپنے پریویس ہائی کو امینڈ نہیں کیا تو ریورس کر گئی، ہسٹوگرام نیا لگ گیا ریڈ، تو اس میں کیا ہوا بھلا؟ اب ہمیں پتہ چل گیا یہ ہماری ریٹریس، جب ریٹریس ویو کا پتہ چل گیا اس ہسٹوگرام پر ہم نے سیل کر دیا، بات اتنی سی ہے، سٹاپ لاس اوپر رکھ دیا، جو ہی دو ہی صورتیں ہیں، اگر سٹاپ لاس قریب ہوگا ہٹ کر جائے گی، ہٹ ہو ہی نہیں سکتا اس وقت تک، ٹرینڈ چینج ہو جائے گا جب تک ہٹ ہو جائے گا، یا پھر یہ ہے کہ یہ ہسٹوگرام چینج کر دے، یہاں پر گرین لگ جائے کسی جگہ، کیوں ہی لگے گا گرین، تو ہم نے اس ٹریڈ سے یہ سارے پرافٹ آپ کے سامنے میں دکھایا ہے، میں نے کون سے اپنے گھر سے یہ ویو بنا کر لگائی ہے، لائیو مارکیٹ چل رہی ہے، MT4 کا پلیٹ فارم ہے، کیونکہ آج BTC لائیو چل رہی ہے، ادھر میں گھر سے بناتا ہوں یار، یہ کینڈلز جو ہیں چارٹ جو ہے میں اپنی جیب سے بناتا ہوں، میرے پاس کوئی ہے طریقہ ایکسیس جو میں میٹا ٹریڈر کا CEO ہوں جو جب جی چاہے جہاں سے کر سکتا، مال بات ہے یار، دوست ہوتا ہے مجھے آپ لوگوں کا، ٹریڈ ہر ٹریڈ غلط ملتی ہے مجھے،
اور جو لوگ کام ٹھیک کر رہے ہیں قسم سے کہتا ہوں، میں ابھی آپ کو بھی دکھا سکتا ہوں جو ٹھیک طریقے سے جو میں بتایا اس پر ان کے اکاؤنٹ میں $80 تھے یار، صرف $80 تھے، اور وہ بندہ اس وقت $950 پر یار۔ اب یہ میرا قصور ہے؟ یہاں پر دیکھیں کیا ہو رہا ہے بلا، یہ $7 $7.5 کے ساتھ مجھے پرافٹ کر، کیا یہ ٹریڈ آپ کو پرافٹ نہیں کر سکتی؟ میں نے کون سی گدڑ سنگھی اس کو دے دی ہے؟ بی ٹی سی کا چارٹ ہے، لائیو چارٹ چل رہا ہے، سنڈے کا دن ہے، بی ٹی سی بند نہیں ہوتا ہے سنڈے کو، کچھ بروکر جو ہیں وہ خود بند کر دیتے ہیں، ورنہ یہ ٹریڈ چلتی رہتی ہے۔ تو کیا ہے بلا، یہ میں نے کیا یہاں پر یہ $7-8 مجھے دے رہی ہے 0.1 کے ساتھ، میں نے کوئی اس میں اپنی طرف سے کوئی والیوم داخل کیا ہے یار؟ ایک سٹریٹجی بتائی ہے، اس کے ساتھ ٹریڈ کرو، زندگی بھر نقصان نہیں ہوگا۔ اکثریت لوگ یہ پوچھتے ہیں سر یہ ایکسپائر کب ہوگی؟ کوئی کون کہتا ہے یار ایکسپائر ہو جائے گی؟ میرے جیسا ایک دیہاتی آدمی، بوڑھا آدمی جو ساری زندگی سارے تپلے بجا کے آیا ہے شہر پینٹنے کھڑکا کے آیا بدماشاں چکیاں دے، وہ بندہ لوکاں نال دال آندا پھرے گا؟ کہ یہ آپ چلائیں، آپ کے بیٹے چلائیں، آپ کے پوتے چلائیں، یہ اسٹریٹجی ایکسپائر نہیں ہوگی۔ میں نے نہ اس بیٹے کو ایکسیس دی، نہ بھائی کو دی، نہ بھتیجے کو دی، نہ بانجے کو دی، نہ ملازم کو دی، نہ نوکر کو دی، نہ بیوی کو دی، نہ بیٹی کو دی، یار میں نے کسی کو اس کی ایکسیس دی نہیں، دینی ہی نہیں ہے۔ میں مر جاؤں گا، چلاؤ اس کو، زندہ ہوں چلاؤ اس کو۔ کوئی یہاں پر $13 $12 نیچے، $13 $14 مل رہے ہیں، کدھر سے میں لایا ہوں یار یہ $14؟ مجھے یہ بتا دو صرف، یہ جو پرافٹ آ رہا ہے یہ کدھر سے لایا ہوں میں؟ اس اسٹریٹجی، اس انڈیکیٹر کے ساتھ اس طریقے سے ٹریڈ کیا ہے، کوئی مجھے خطرہ ہے 16 17 $18 مجھے مل رہے ہیں 0.1 کے ساتھ، کیا کروں یار میں آپ لوگوں؟ میں وہ بندہ نہیں ہوں جو لپٹی چپٹی خوشامدی باتیں کروں اور لوگوں کو مطمئن کرنے کے لیے۔ میں نے آپ لوگوں کو سب کو بتایا ہے، پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، میرا چینل نہ ویوز کے لیے ہے، نہ یوٹیوب سے پیسے کمانے کے لیے ہے، نہ آپ کے پیسوں کا میں بھوکا ہوں کہ آپ لوگوں سے میں پیسے وصول کروں گا۔ ہاں، آپ مجھ سے یہ امید کرتے ہیں کہ ایک اچھی اسٹریٹجی، ایک اچھا انڈیکیٹر میں آپ کو فری میں دے دوں گا، سوال ہی نہیں پیدا۔ میں کام کرتا ہوں، اپنی محنت مزدوری کرتا ہوں، اس کی میں پیسے لیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ مجھے کوئی نہیں ہے لگی لپٹی کرنے کی ضرورت، جو بولتا ہوں سچ بولتا ہوں، دیانتداری سے بولتا ہوں، جو کچھ بتایا ہے۔ اگر کوئی بندہ کہتا ہے کہ یہاں پر ہمیں نقصان ہوا ہے تو وہ اپنی نظر ثانی کرے، اس نے غلط، جو میں نے بتا رکھا ہے جس اسٹریٹجی کے متعلق، جس انڈیکیٹر کے متعلق جو کچھ بتا رکھا ہے، اس کی وائلیشن کی ہے اس نے، اگنور کیا ہے ان رولز کو، تو اس کے نقصان ہوا ہے، ورنہ سوال ہی نہیں پہ۔ کیا بات کرتے ہیں یار آپ لوگ، میں کیا کروں آپ لوگ؟ تو یہ اگر $17-18 مجھے مل رہے ہیں تو کس چیز کے مل رہے ہیں؟ ٹریڈ کے مل رہے ہیں، اور ٹریڈ کس طرح کی ہے؟ میں کوئی شک شبہ جو میں نے پیچھے بتایا ہے اسی کے مطابق ٹریڈ کیا میں نے۔ اگر ایک بندے کے اکاؤنٹ میں $60-70 پڑے ہوئے ہیں، اور اس نے یا $100 پڑا ہوا ہے، اس نے پورا فالو کر کے ٹریڈ کیا ہے، کوئی بھی بندہ ہو یار، ایک ٹریڈ میں اگر اس کو 18 20 25 30 $40 مل جاتے ہیں، تو اگر ایک یا دو اسٹاک اس کے اسٹاپ لاس ہٹ ہوتے ہیں $20 کے، اور 10 ٹریڈیں اس کو مل جاتی ہیں پورے دن میں 20 25 15 کی، نقصان کے کہاں پر ہوا ہے؟ جب آپ اپنے جذبات سے کریں گے، اپنے فیصلے خود کریں گے، اپنی مرضی کریں گے، جلد بازی میں کریں گے، او بھائی اس مارکیٹ سے کمایا ہوا پیسہ کوئی پیسہ اس کے ساتھ نہیں ملا۔ یہ لوگ جو کہہ رہے تھے بی ٹی سی کی سر لائیو ٹریڈ کر کے دکھا دیں، یہ میری لائیو ٹریڈ ہے، سیشن میں نے چلایا ہوا، ساتھ میں نے ریکارڈنگ کی ہے، ویڈیو اس کو اپلوڈ کر دوں گا، اس دوبارہ دیکھ لیں، بہت بڑی۔ ملتے ہیں کسی